कराची और हैदराबाद तालीमी बोर्ड्स के चेयरमैन के इस्तीफे मंजूर। वज़ीर आला सिंध ने मंजूरी दे दी। मुस्तकिल चेयरमैन की तकर्री के लिए इश्तिहारात जारी करने की मंजूरी। सिंध के 8 तालीमी बोर्ड्स में तकर्रियों का नया मरहला शुरू। उम्मीदवारों की तकर्री मेरिट और हासिल करदा नंबर्स की बुनियाद पर होगी। डॉक्टर जुल्फ़िकार अली मेमन 53.2 नंबर्स के साथ मजबूत उम्मीदवार। आबिद अली मुगल, सैयद जुल्फ़िकार अली शाह भी दौड़ में शामिल। सिंध की सकाफत अब नए अंदाज में पेश की जाएगी। फिल्मी मंसूबे होंगे मजीद मजबूत। मीडिया और हुकूमत के दरमियान ताउन मजीद बढ़ाने का ऐलान। शर्जील मेमन की ज़ेर सदारत महकमे इत्तलात का अहम इजलास। मीडिया हाउसेस के लिए सहूलियात बढ़ाने पर गौर। सिंध की तारीख और सकाफत को आलमी सतह पर उजागर करने का फैसला। सिंध हुकूमत का मुस्बत और जिम्मेदार सहाफत के फरोग पर जोर। सिंध को पोलियो फ्री बनाना अव्वलीन तरजीह। वज़ीर सेहत अज़रा फिचूहो बोली, पोलियो के खात्मे के लिए तमाम वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं। वालिदैन 4 से 14 साल तक के बच्चों को पोलियो बूस्टर डोज लाजमी लगवाएं। बच्चे वैक्सीन लगवाकर मुस्तकिल मासूरी के खतरे से महफूज बन सकते हैं। मुहिम कराची की 79 हार्वेस्ट यूसीज में शुरू की जा रही है। अब सफ़र होगा मजीद आसान। शहरियों के लिए जदीद सफरी सहूलतें करीब। मैस ट्रांजिट मंसूबे पर नुमाया पेशरफ्त। ग्रीन लाइन मंसूबे में तामीराती सरगर्मियाँ तेज रफ्तार। बीआरटी ग्रीन लाइन फेज 2 मंसूबा आखिरी मराहिल में दाखिल। 8 किलोमीटर तवील कॉरिडोर पर काम तेजी से जारी। बस रूट पर छतों की तनसीब का काम मुकम्मल। 3 में से 1 स्टेशन की तामीर मुकम्मल। 2 स्टेशन पर तामीराती काम जारी। ईद कुर्बान करीब आमद। मवेशी मंडियां सज गईं। खूबसूरत जानवर शहरियों की तवज्जो का मरकज। मलीन मंडी में गहमा गहमी उरूज पर शहरी कीमतें सुनकर हैरान और परेशान। चेयरमैन लियारी टाउन ने चार्ज संभाल लिया। म्यूनसिपल कमिश्नर लियारी के हमरा मुख्तलिफ महकमों का दौरा। खलील हौत ने अमले की हाजिरियाँ चेक की। अफसरान और मुलाजमीन को सुबह 9 बजे ड्यूटी पर पहुँचने की हिदायत। 3 माह में लियारी का नक्शा बदलने का ऐलान। लियारी के सराउंडिंग में जैसे जो मसाइल थे, चीज़ें थी, कचरे के, गार्बेज के और सेवरेज के, पानी के, सारी चीज़ों को इंशाल्लाह हम अच्छे से करके हमने 3 महीने का टारगेट रखा है। हम मिलकर इंशाल्लाह इन तमाम मसाइल को हल करने की कोशिश करेंगे। फैंसी और बगैर नंबर प्लेट्स वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। ट्रैफिक पुलिस के मुख्तलिफ मकामात पर नाके। तारिक रोड, कोरंगी नेशनल हाईवे, माड़ीपुर रोड पर चेकिंग। मुतादिद गाड़ियां जब्त। भारी जुर्माने भी किए गए। रिटायरमेंट के वक्त तारीख पैदाइश कैसे तब्दील करें? सिंध हाई कोर्ट ने पुलिस अफसर की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। रिमार्क्स में कहा, 33 साल की सर्विस में तारीख की तब्दीली याद नहीं आई। पुलिस अफसर अली रजा गिलानी ने रिटायरमेंट के वक्त मामला उठाया। जाहिर है कार्रवाई मुद्दत मुलाजमत बढ़ाने की कोशिश है। सर्विस रिकॉर्ड में दर्ज तारीख पैदाइश हतमी होती है। कानून के तहत बाद में तारीख पैदाइश की तब्दीली की इजाज़त नहीं दी जा सकती। जहरीली गैस से हलाकतों का केस। सरकारी वकील की तैयारी के लिए मोहलत की दरख्वास्त गुजार की फौरी समाप्त की सदा। सिंध हाई कोर्ट ने जहरीली गैस केस में तहकीकात पर सवाल उठा दिए। अदालती रिमार्क्स में कहा गया, जानते हैं मामला अहम है। 2 मुकदमात दर्ज हो चुके। हुकूमत ने जायजा लिया होगा। तारीख नहीं दे सकते और भी बहुत अहम केसेस हैं। जाली सफरी दस्तावेजात बनाने वालों के लिए खतरे की घंटी। इमिग्रेशन सिस्टम मजीद मजबूत। जना एयरपोर्ट पर पेशावराना सलाहियतों में बड़ा इजाफा। अमरीकी ताउन से FIA अफसरान की जदीद तरबियत मुकम्मल। 100 से ज़ायद इमिग्रेशन अफसरान ने खुसूसी तरबियत हासिल की। अप्रैल में तरसीलात ज़र में कमी। सालाना इजाफा बरकरार। अप्रैल में 3 अरब 50 करोड़ डॉलर की तरसीलात ज़र मौसूल। मार्च के मुकाबले में 8% कमी हुई। माली साल के 10 माह में तरसीलात ज़र 33 अरब 80 करोड़ डॉलर तक रिकॉर्ड। 10 माह के दौरान 8% इजाफा हुआ। बिजली की बढ़ती लागत और गैस लोड शेडिंग से सनतकार परेशान। पैदावारी लागत में मुसलसल इजाफा होने लगा। कोरंगी एसोसिएशन ऑफ ट्रेड इंडस्ट्री के सीनियर नायब सदर जाहिद हमीद बोले,
ریجن کے مقابلے سب سے مہنگی بجلی پاکستان میں ہے. LPG اور ڈیزل کے استعمال سے انڈسٹری کی آپریشنل کاسٹ بڑھ گئی ہے. گیس لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا مطالبہ کیا. سورج کی تپش میں اضافہ، گرمی کے ساتھ حبس کا وار، سمندری ہوائیں بھی بے اثر، پارا روز بروز چڑھنے لگا. حبس نے کراچی والوں کو بے حال کر دیا. ماہرین صحت نے خبردار کیا، غیر ضروری گھروں سے باہر نہ نکلیں، احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد یقینی بنائیں. گوادر پورٹ پر ایک اور کارگو جہاز کی کامیاب برتنگ. MV وان ہانگ وے 34,000 ٹن سامان لے کر گوادر پہنچا. 20,000 سے زائد کارگو آئٹمز کے ساتھ جہاز لنگر انداز ہوا. عالمی شپنگ کمپنیوں کا گوادر پر اعتماد بڑھنے لگا. بحری تجارت میں بڑی پیش رفت، گوادر پورٹ کے لیے تاریخی ریلیف پیکیج. وفاقی وزیر بحری امور کا گوادر بندرگاہ کے لیے بڑا معاشی اعلان. عالمی ٹرانزٹ ٹریفک بڑھانے کے لیے ٹیرف میں بڑی کمی. کنٹینر بردار جہازوں کی برتھنگ فیس میں 25% کمی. ٹرانس شپمنٹ کنٹینرز پر پورٹ چارجز 40% تک کم. کارگو چارجز میں 31% کمی. 1 ماہ مفت اسٹوریج سہولت متعارف کرائی گئی. ہماری حکومت نے ایک بوسٹر کیمپین سٹارٹ کی ہے جو کہ 12 مئی سے شروع ہو رہی ہے. تقریباً کوئی 20 لاکھ بچوں کا ہمارا ٹارگٹ ہے اپنے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے، ان کو پرماننٹ ڈسیبلٹی سے بچانے کے لیے یا کسی اور کنڈیشن سے بچانے کے لیے. جو آج فیصلہ کر رہے ہیں اس کا فائدہ ان کا بہتر مستقبل کے طور پر ہوگا. بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے لیے بڑے پیمانے پر مہم شروع. میئر کراچی مرتضی وہاب نے لیاری میں پولیو بوسٹر ڈوز مہم کا افتتاح کر دیا. 20 لاکھ بچوں کو بوسٹر ڈوز لگانے کا اعلان. کہا منفی پروپیگنڈے سے بچیں، بچوں کی صحت سے نہ کھیلیں. ویکسین صحت کے لیے نقصان دہ نہیں، پروپیگنڈے کا شکار نہیں ہونا چاہیے. بچوں کا محفوظ اور صحت مند مستقبل ہماری اولین ترجیح ہے. والدین بچوں کو پولیو کے قطرے ضرور پلوائیں. زہریلی گیس سے ہلاکتوں کا کیس، سرکاری وکیل کی تیاری کے لیے مہلت کی درخواست. درخواست گزار کی فوری سماعت کی استدعا. سندھ ہائی کورٹ نے زہریلی گیس کیس میں تحقیقات پر سوالات اٹھا دیے. عدالتی ریمارکس میں کہا گیا، جانتے ہیں معاملہ اہم ہے، 2 مقدمات درج ہو چکے، حکومت نے جائزہ لیا ہوگا، تاریخ نہیں دے سکتے، اور بھی بہت اہم کیسز ہیں. جعلی سفری دستاویزات بنانے والوں کے لیے خطرے کی گھنٹی. امیگریشن سسٹم مزید مضبوط. جناح ایئرپورٹ پر پیشہ ورانہ صلاحیتوں میں بڑا اضافہ. امریکی تعاون سے FIA افسران کی جدید تربیت مکمل. 100 سے زائد امیگریشن افسران نے خصوصی تربیت حاصل کی. جعلی شناخت اور امپوسٹرز پکڑنے کی جدید تکنیک سکھائی گئی. سورج کی تپش میں اضافہ، گرمی کے ساتھ حبس کا وار، سمندری ہوائیں بھی بے اثر، پارا روز بروز چڑھنے لگا. حبس نے کراچی والوں کو بے حال کر دیا. ماہرین صحت نے خبردار کیا، غیر ضروری گھروں سے باہر نہ نکلیں، احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد یقینی بنائیں. اور بحری تجارت میں بڑی پیش رفت، گوادر پورٹ کے لیے تاریخی ریلیف پیکیج. وفاقی وزیر بحری امور کا گوادر اور بندرگاہ کے لیے بڑا معاشی اعلان. عالمی ٹرانزٹ ٹریفک بڑھانے کے لیے ٹیرف میں بڑی کمی. کنٹینر بردار جہازوں کی برتنگ فیس میں 25% کمی. ٹرانس شپمنٹ کنٹینرز پر پورٹ چارجز 40% تک کم. کارگو چارجز میں 31% کمی. 1 ماہ مفت اسٹوریج سہولت متعارف کرائی گئی.